डिजिटल मरदम शुमारी के तहत नई हल्का बंदियों में कौमी असम्बली की 266 नशिस्तें जूं की तूं। कराची की नशिस्तें 21 से बढ़कर 22 हो गईं। जिला जुनूबी की नशिस्तें 2 से बढ़कर 3 कर दी गईं। सिंध असम्बली की 3 नशिस्तों का भी इजाफा, तादाद 44 से बढ़कर 47 हो गई। अंदरून सिंध सांगढ़ की कौमी असम्बली की 1 नशिस्त कम, खैरपुर, सांगढ़ और ठट्टा की एक सूबाई नशिस्त भी घटा दी गई। चारों सूबों में कौमी असम्बली का हर हल्का 9 लाख से जायद वोटर्स पर मुश्तमिल। इस्लामाबाद में एक हल्के का कोटा 7 लाख वोटर मुकर्रर। सिंध और पंजाब असम्बली के लिए एक हल्के में 4 लाख से जायद वोटर्स होंगे। बलूचिस्तान असम्बली में 2 लाख 92 और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का हर हल्का 3 लाख 55 हजार वोटर्स पर मुश्तमिल। कराची वालों पर एक और बिजली गिराने की तैयारी मुकम्मल। नेपरा ने सहमाही एडजस्टमेंट के मद में बिजली 4 रुपए 45 पैसे फी यूनिट तक महंगी करने की मंजूरी दे दी। माहाना 100 यूनिट तक 1 रुपए 49 पैसे और 301 से 700 यूनिट तक फी यूनिट 3 रुपए 21 पैसे इजाफा तजवीज़। कमर्शियल और सनती सार्फिन को 4 रुपए 45 पैसे फी यूनिट इजाफी देना होंगे। वसूलियाँ अक्टूबर और नवंबर में की जाएंगी। इजाफे का हतमी फैसला वफाकी हुकूमत करेगी। सेनेट की कायमा कमेटी का बिजली बिलों में इजाफे पर चेयरमैन नेपरा पर इजहार बरहमी। अरकान कमेटी ने सार्फिन के अदम तहफ़्फ़ुज़ पर नेपरा को बेबस इदारा करार दे दिया। बजट शॉर्टफॉल बिजली सार्फिन से पूरा करना कहाँ का इंसाफ है? चेयरपर्सन कमेटी सादिया अब्बासी का सवाल। चेयरमैन नेपरा ने इजाफी पैदावार को टैरिफ में इजाफे की वजह करार दे दिया। इक़्तिसादी अशारिया नेपरा अथॉरिटी के हाथ में नहीं, डॉलर के कदर बढ़ने से 180 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ चुका। चेयरमैन नेपरा की ब्रीफिंग। की एतराज़ात के बाइस ईरान से गैस न खरीदने का शाखसाना। अगले साल पाकिस्तान पर 20 अरब डॉलर की लायबिलिटी और जुर्माने के खदशात मंडलाने लगे। ईरानी हुकाम से दोबारा मुज़ाकरात करके रास्ता निकालने की कोशिशें। ज्वाइंट सेक्रेटरी पेट्रोलियम की ब्रीफिंग के बाद सेनेट कमेटी ने वज़ारत ख़ारजा और अटॉर्नी जनरल को तलब कर लिया। मुआहिदे पर अमरीकी एतराज़ात और कानूनी इकाद पर वजाहत तलब। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वतन वापसी से पहले मुआशी टीम के हमराह सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात और कतर का दौरा मुतवक्के। तीनों ममालिक के हुकाम से सरमायाकारी के अमूर पर बातचीत करेंगे। शहबाज शरीफ को लीग कायद की वतन वापसी में हायल कानूनी रुकावटें दूर करने की जिम्मेदारी मिल गई। कल रात वतन वापस पहुंचकर कानूनी टीम से मुशावरत करेंगे। मैंने फैसला अगर किया जमात छोड़ने का तो अपने हल्के के अवाम से मुशावरत करके, तो एक तहजीब के दायरे के अंदर रहकर, मैंने 35 साल से एक जमात के साथ हूँ, मैं बिल्कुल छोड़ना नहीं चाहता। लेकिन अगर मैं ये समझूं कि पाकिस्तान के मसाइल आज मेरी जमात हल नहीं कर सकती, फिर मेरे पास कोई और रास्ता नहीं है, घर बैठ जाऊं या किसी नई सियासी जमात में जाऊं। मुल्क में नई सियासी जमात की सुनगुन। नून लीग छोड़ने की ख्वाहिश नहीं, ऐसा कोई फैसला किया तो हल्के के अवाम से मुशावरत की जाएगी। शाहिद खाकान अब्बासी ने हिकमत अमली बता दी। नून लीग समेत मौजूदा सियासी जमातों में अवामी मसाइल हल करने की इस्तेदाद नहीं। साबिक वजीर आजम का मौक़िफ़। चेयरमैन पीटीआई अडियाला जेल सर्कल 4 के सेल ई मुंतकिल। बी क्लास सहूलियात के तहत एयर कूलर, किचन समेत खाना तैयार करने की सहूलत फराहम की जाएगी। सर्कल 4 में तौहीन रिसालत, साइबर क्राइम्स और खोकर फैमिली के मुल्ज़मान भी कैद। इसी बैरक में शाहिद खाकान अब्बासी, परवेज इलाही और साबिक एमएनए अली वजीर भी असीर रहे। नैब सिंध ने 28 रेफरेंसेस कराची की एहतसाब अदालत को भिजवा दिए। शाहिद खाकान अब्बासी का केस 24 अक्टूबर को समाअत के लिए मुकर्रर। मुस्तफ़ा कमाल के खिलाफ केस की समाअत 4 नवंबर को होगी। पंजाब में आशूब चशम के मुतासरीन की तादाद 70,000 से बढ़ गई। आज सरकारी और निजी स्कूल बंद रखने का ऐलान। जुमे को ईद मिलादुन नबी की तातील। स्कूल अब पीर से खुलेंगे। मुतासरा बच्चों को स्कूल में दाखिल होने की इजाज़त नहीं होगी। पेशावर के लेडी रीडिंग अस्पताल में रोजाना 50 से ज्यादा मरीज रिपोर्ट। माहिरीन तिब ने मौसम सर्द होने पर आशूब चशम का जोर टूटने की उम्मीद जाहिर कर दी। पंजाब में आशूब चशम की वबा फूटते ही नाजायज मुनाफाखोर मुतहरिक। 12 मुख्तलिफ अक़साम के आई ड्रॉप्स की किल्लत। शहरी एक से दूसरे मेडिकल स्टोर का चक्कर लगाने पर मजबूर हो गए। हुकूमत से एक्शन का मुतालबा। रैप ने कॉमसिडन आई ड्रॉप्स का बैच CYF003 गैर मयारी करार दे दिया। दवा का इस्तेमाल मरीज की बीनाई के लिए खतरनाक होने का अलर्ट जारी। कंपनी को आई ड्रॉप्स मार्केट से उठाने की हिदायत। वफाकी वजीर सेहत ने रैप को क्रैकडाउन का हुक्म दे दिया। शुगर मरीजों की बीनाई से खेलने वाला दूसरा मुलजिम भी गिरफ्तार। जाली इंजेक्शन स्कैंडल के मुलजिम खालिद को फैसलाबाद से हिरासत में लिया गया। मरकजी मुलजिम पहले ही जेर हिरासत। मुलजमान गैर रजिस्टर्ड और गैर लाइसेंस याफ्ता इंजेक्शन सप्लाई करते थे। इंजेक्शन से मुतासरा 15 मरीजों की आंखों की सर्जरी। 9 मरीजों की बीनाई किसी हद तक वापस आ गई। वजीर सेहत पंजाब की तस्दीक। इंजेक्शन गैर मयारी तौर पर पैक और मार्केट में फराहम किए गए। प्रोफेसर जावेद अकरम की डॉन न्यूज से गुफ्तगू। सुप्रीम कोर्ट में फैजाबाद धरना केस पर नजरसानी की दरखास्तों पर समाअत आज होगी।
چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ 3 رکنی بینچ کی سربراہی کریں گے۔ 2017 میں مذہبی جماعت کے دھرنے سے جڑواں شہروں کے شہریوں کو مشکلات پر سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لے کر فیصلہ سنایا تھا۔ قرار دیا تھا کہ بنیادی حق استعمال کرنے کے لیے کسی دوسرے کے بنیادی حق کو دبایا نہیں جا سکتا۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی خیبر پختونخوا ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں شرکت، سپہ سالار کو سیکیورٹی صورتحال، ذخیرہ اندوزی اور منشیات کی اسمگلنگ کے خلاف کارروائیوں پر بریفنگ۔ آرمی چیف کا امن و استحکام کے قیام کے لیے کوششیں مزید مربوط بنانے کی ضرورت پر زور۔ جنرل عاصم منیر کے پشاور میں خیبر پختونخوا خواتین سمپوزیم میں بھی شرکت۔ سکھ رہنما کے قتل پر عالمی دباؤ سے بھارت بوکھلا گیا۔ ہردیپ سنگھ کے قتل کا الزام بغیر کسی ثبوت پاکستانی ایجنسی پر لگا کر پھر اپنا تماشا بنا ڈالا۔ کینیڈا اپنے شہری کے قتل میں بھارت کے ملوث ہونے کی معلومات پہلے ہی نئی دہلی کو فراہم کر چکا۔ امریکہ سمیت عالمی برادری کا بھارت سے تحقیقات میں تعاون کا مطالبہ۔ ہردیپ سنگھ نجر کے قتل پر سکھ برادری سراپا احتجاج بن گئی۔ کینیڈا اور امریکہ سمیت مختلف ممالک میں احتجاج۔ جنرل اسمبلی سے بھارتی وزیر خارجہ کے خطاب کے موقع پر سکھوں کا مظاہرہ۔ عالمی برادری سے مودی سرکار کی اقلیت دشمن پالیسی کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ افغانستان کے راستے پشاور میں ہونے والی دہشت گردی میں بھارت ملوث ہے، سکھ رہنما گوپال سنگھ چاولہ کا الزام۔ اقوام متحدہ ہیڈ کوارٹر کے باہر کشمیریوں کا بھارتی مظالم کے خلاف احتجاج۔ مقبوضہ وادی میں انسانی حقوق کی پامالی اور ہندوتوا فسطائیت کے خلاف نعرے۔ مسئلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کرنے کا مطالبہ۔ تاریخی مشن ورلڈ کپ کے لیے حیدرآباد دکن پہنچنے پر بابر 11 کا پرتپاک خیر مقدم۔ شائقین کی جانب سے پرجوش نعرے۔ قومی ٹیم 29 ستمبر کو نیوزی لینڈ کے خلاف وارم اپ میچ کھیلے گی۔ بھارت میں مذہبی رسومات کی وجہ سے شائقین کا گراؤنڈ میں داخلہ بند۔ 3 اکتوبر کو آسٹریلیا کے خلاف دوسرا وارم اپ میچ شیڈیول۔ ورلڈ کپ میں پہلا باقاعدہ میچ 6 اکتوبر کو نیدرلینڈز کے خلاف ہوگا۔ اعظم ورلڈ کپ میں عالمی نمبر 1 بیٹر کے طور پر شرکت کریں گے۔ آئی سی سی ون ڈے رینکنگ میں قومی کپتان کی نمبر 1 پوزیشن برقرار۔ بھارتی بیٹر شبھمن گل کا دوسرا نمبر، امام الحق 5ویں اور فخر زمان 10ویں نمبر پر براجمان۔ بالرز رینکنگ میں شاہین شاہ افریدی کا 8واں نمبر۔ ورلڈ کپ سے پہلے قومی کرکٹرز کے لیے اچھی خبر، پاکستانی کھلاڑیوں کے کرکٹ بورڈ سے مالی معاملات طے پا گئے، سینٹرل کانٹریکٹ پر دستخط کرنے کو تیار ہو گئے۔ ٹیسٹ ٹیم میں شامل ابرار احمد کو کانٹریکٹ ہی نہ ملا، نعمان علی بھی کانٹریکٹ سے محروم۔ ملک بھر میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیاریاں آخری مرحلے میں داخل۔ گلی کوچوں میں سبز رنگوں کی بہار آ گئی، فضا نعت اور درود و سلام سے گونجنے لگی۔ جھنڈیوں، بیجز، مسجد نبوی اور خانہ کعبہ کے ماڈل سے سٹال سج گئے۔ صدر مملکت نے عید میلاد النبی پر قیدیوں کی سزا میں 90 روز کی کمی کر دی۔ اطلاق، قتل، جاسوسی اور ریاست مخالف سرگرمیوں پر نہیں ہوگا۔ لاہور میں گورنر ہاؤس کی تاریخی عمارت کی سیر کے لیے سفاری ٹور کا افتتاح۔ گورنر اور دیگر وزیر اعلیٰ نے مل کر سروس کا افتتاح کر دیا۔ وائٹ ہاؤس ٹور کی طرز پر گورنر ہاؤس کی سیر کرائی جائے گی۔ محسن نقوی نے سیاحوں کو خوشخبری سنا دی۔